السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا اپنا عرفان احمد۔ آج پھر آپ کے سامنے آپ کی سماعتوں کی نظر ایک سندھی نظم لے کے آیا ہوں، اور پہلے سندھی میں نظم سناؤں گا آپ کو، اس کے بعد اسی نظم کا ترجمہ اردو میں بھی سناؤں گا۔ نقاش الوانی کی نظم ہے، بہت مختصر اور جامع اور بہت ہی خوبصورت نظم۔ عنوان ہے آج ऐं کل۔ جی ہاں، آج اور کل۔ سندھی میں نظم پیش ہے۔ ہو الزامن جی بھری مجھے متھے تے رکھی ہلیو हुयो، جڏहिं वापसि मोटियो त गुल खणी आयो। मूं पहिरीं बि का तरदीद कोन कई, हाणे बि का ताईद नथो करियां, छो त वक़्तु पंहिंजे लाइ सचायूं पाण पैदा कंदो आहे। बहुत ही खूबसूरत नज़्म, जिसका तर्जुमा उर्दू में आपकी समाअतों की नज़र। उन्वान है आज और कल। वो इल्ज़ामात की गठरी मेरे सर पे लाद के चल दिया, जब वापस पलटा तो फूल ले आया। मैंने पहले भी कोई तरदीद नहीं की, अब भी कोई तायद नहीं करता, क्योंकि वक्त अपने लिए सच्चाइयाँ खुद पैदा करता है। उम्मीद है कि ये नज़म आपको बहुत पसंद आई होगी और ये वीडियो भी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत शुक्रिया।